अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज इन इंटरनेशनल सिक्योरिटी। यानी ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज बेसिकली हैं क्या। नाजरीन, स्टेट की जो एसेंशियल वैल्यूज हैं जिनमें स्टेट का सर्वाइवल आ जाता है, उसकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी आ जाती है और उसकी पॉलिटिकल सॉवरेनिटी आ जाती है, तो इन चीज़ों को सेफ बनाने के लिए जो इश्यूज हैं वो बेसिकली ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज हैं। यानी हम कह सकते हैं कि एक स्टेट को प्रिजर्व करने के लिए या उसके सर्वाइवल के लिए जो इश्यूज हैं वो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज हैं। अब ये सब जो चीज़ें हैं, यानी स्टेट की जो टेरिटरी है या पॉलिटिकल सॉवरेनिटी है या स्टेट की जो वैल्यूज हैं, ये किस तरह से की जाती हैं। इसमें हमारे पास वेपन्स आ जाते हैं, आर्मामेंट सिस्टम्स आ जाते हैं और मिलिट्री आ जाती है। ये चीज़ें प्राइमरीली आ जाती हैं, लेकिन स्टेट को इन चीज़ों के साथ साथ और चीज़ें भी करनी पड़ती हैं, जिसमें कुछ डिप्लोमेटिक मीन्स आ जाते हैं। यानी वो कोई ट्रीटी साइन करते हैं, अलायंसेस बनाते हैं, कोई पैक्ट्स करते हैं जिनका पर्पस होता है स्टेट की सिक्योरिटी, तो वो भी ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज में आ जाते हैं। ये जितने भी मीन्स हैं जिनमें मिलिट्री है, पैक्ट्स हैं या कोई ट्रीटीज हैं, ये कोई आज से बहुत साल पहले या कोई सदी पहले और अब या आफ्टर डिकेड्स ये एक जैसे नहीं रहते। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती है, न्यू आइडियाज और पॉलिटिकल एवोल्यूशन होती है, तो उसके साथ साथ ये ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज जो हैं ये भी चेंज होते रहते हैं। आजकल 3 अहम शोबों में होने वाली तब्दीलियां स्टेट की सिक्योरिटी पॉलिसी को शेप देती हैं। द फर्स्ट वन इज द राइज ऑफ मल्टीलैटरल सिक्योरिटी, द सेकंड इज रीजनल सिक्योरिटी एंड द थर्ड इज न्यूक्लियर वेपन्स। सबसे पहले हम राइज ऑफ मल्टीलैटरल सिक्योरिटी का एक जायजा लेते हैं। नाजरीन, सबसे पहले अगर हम प्राइमरी इंस्टीट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड देखें तो वो यूनाइटेड नेशंस है। यूनाइटेड नेशंस का पर्पस क्या है कि वो मल्टीलैटरलिज्म को प्रमोट करती है। मल्टीलैटरलिज्म का क्या मतलब है? यानी जिसमें बहुत सारी स्टेट्स इन्वॉल्व हो जाती हैं। नाजरीन, मल्टीलैटरलिज्म के जरिए कलेक्टिव सिक्योरिटी प्रोटेक्शन का कंसेप्ट दिया जा रहा है। नाजरीन, यूनाइटेड नेशंस का पर्पस किसी एक स्टेट को तो प्रोटेक्ट करना नहीं है ना। यानी बेसिकली इसका एजेंडा ये है कि पूरी दुनिया को रेगुलेट किया जाए, प्रोटेक्ट किया जाए। तो एक कलेक्टिव सिक्योरिटी प्रोटेक्शन का कंसेप्ट होता है। अच्छा, अब अगर हम एग्जाम्पल्स देखें तो एक चाइना और दूसरी यूरोपियन यूनियन। नाजरीन, जैसे मल्टीलैटरलिज्म का या इंटरकनेक्टिविटी का कलेक्टिव सिक्योरिटी में एक रोल है, तो चाइना और यूरोपियन यूनियन ने इस पे बहुत काम किया है। नाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि किस तरह से मल्टीलैटरलिज्म के डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, किस तरह से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का रोल है, किस तरह से पीस ऑपरेशंस का और इन चीज़ों का रोल है मल्टीलैटरलिज्म में और कलेक्टिव सिक्योरिटी में। तो इन चीज़ों को फॉलो किया है चाइना ने और यूरोपियन यूनियन ने। नाजरीन, अब हम दूसरे लेवल यानी रीजनल सिक्योरिटी का जायजा लेते हैं। नाजरीन, स्टेट्स अब ये प्लानिंग बना रही हैं कि हमने अपने रीजन को किस तरह से सिक्योर करना है। अब इसमें यह होता है कि एक रीजन है, उसमें कोई स्टेट्स हैं, तो वो रीजनल लेवल पे कोई ना कोई इंस्टीट्यूट, पैक्ट या कोई अलायंस बनाते हैं कि इस रीजन पे अगर कोई बाहर से कोई पावर किसी भी स्टेट पे अगर अटैक करती है तो हम एज अ रीजन रिस्पोंड करेंगे किसी भी एक्सटर्नल अटैक को। तो
تو یہ جو ریجنل سیکیورٹی کوپریشن ہے یہ یورپ میں تو پاسٹ 3 ڈیکیڈز سے کام کر رہا ہے، لیکن ایشیا میں اس ٹائم گرو ہو رہا ہے۔ اب ہم تیسرے لیول کا جائزہ لیتے ہیں جو کہ ہے ویپنز اینڈ آرمامنٹس، یعنی جو ٹریڈیشنل سیکیورٹی ایشوز میں ویپنز یا ٹیکنالوجیز ہیں آج اور پاسٹ کا جب ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو ٹوٹلی چینج ہو چکا ہے۔ ہم اگزامپل دیکھتے ہیں کہ جیسے نیوکلیر ویپنز ہیں، تو جب ہم نیوکلیر ویپنز کو دیکھتے ہیں تو دوسرے ویپنز کے ساتھ اس کا کمپیریزن کرتے ہیں تو ٹوٹلی سینیریو چینج ہو چکا ہے۔ تو نیوکلیر ویپنز یہ کوئی افورڈیبل یا کوئی چیپ ٹیکنالوجی نہیں ہے، اس کے لیے بہت زیادہ انویسٹمنٹ اور ریسرچ چاہیے۔ تو چائنا اور چند اور کنٹریز نیوکلیر ویپن سٹیٹس ہیں، اور چائنا پوٹینشلی ملٹری سپر پاور ہے فیوچر ورلڈ کی، یعنی ایک گریٹ پاور ہے۔ تو نیوکلیر ویپنز ایک تو ڈسٹرکٹیو ویپنز ہیں، اس لیے ڈیولپڈ کنٹریز اس کو اچھا نہیں سمجھتے کیونکہ یہ بہت زیادہ ڈسٹرکشن والے ویپنز ہیں، تو یہ دنیا میں نہیں ہونے چاہیے۔ دوسرا، اس کے جو ایفیکٹس ہیں وہ ابھی تک کسی نے دیکھے نہیں ہیں۔ نیوکلیر وار ہم نے ابھی تک وٹنس نہیں کی کہ اگر نیوکلیر وار ہو تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا، تو اس لیے یہ کسی بھی کنٹری یا یورپین یونین کنٹریز کے لیے یہ ایک ہارڈ چوائس ہے نیوکلیر ویپنز کو گین کرنا۔ تو یہ جو یورپین یونین کنٹریز ہیں یہ اور طرح سے انویسٹ کرتے ہیں، یعنی ہیومنز کی ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرنے کو ترجیح دیتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ نیوکلیر ویپنز گین کریں۔ تو ہم نے اب تک 3 چیزیں دیکھیں۔ نمبر 1، رائز آف ملٹی لیٹرل سیکیورٹی، نمبر 2، ریجنل سیکیورٹی، اور نمبر 3، نیوکلیر ویپنز۔ یعنی ان 3 ڈائمینشنز میں ہم نے ٹریڈیشنل سیکیورٹی ایشوز کو دیکھا کہ یہ 3 چیزیں ٹریڈیشنل سیکیورٹی ایشوز کو کس طرح سے افیکٹ کرتی ہیں یا کیا ان کا رول ہے۔ تو اب ہم تھوڑا سا ڈیٹیل میں دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم رائز آف ملٹی لیٹرل سیکیورٹی کو ڈسکس کرتے ہیں۔ ناظرین، جب ہم پاسٹ میں دیکھیں، جب انسٹیٹیوشنز اتنے اسٹرانگ نہیں تھے جیسے یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن یا لیگ آف نیشنز کی طرح آج کے دور میں ہیں، تو اس وقت کسی بھی اسٹیٹ کا کسی دوسری اسٹیٹ پہ اپنے ٹیریٹوریل ایکسپینشن کے لیے اٹیکس کرنا عام سی بات تھی۔ جیسا کہ ہم ہسٹوریکلی دیکھتے ہیں کہ فلاں ایک سلطنت نے اپنی سلطنت کو وسیع کرنے کے لیے حملہ کیا اور اس طرح سے سلطنتیں ایکسپینڈ ہوتی گئیں، تو یہ چیزیں تب لیجیٹیمیٹ تھیں، یعنی جس کے پاس پاور تھی وہ کرتا تھا۔ آج کا اگر ہم سینیریو دیکھیں، آج کوئی اس بیس پہ کسی پہ کوئی وار امپوز نہیں کر سکتا کہ میں نے اپنی ٹیریٹری کو ایکسپینڈ کرنا ہے۔ اگر کوئی ایسا کرے گا تو اسے پھر سسٹم یا انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز پنش کریں گے۔ ہاں، کچھ اور ریزنز یا کنفلکٹس ہو سکتے ہیں جس کی بیس پہ وار ہو سکتی ہے، یعنی وارز بالکل ختم نہیں ہوئی، لیکن جو پرپس آف وار ہے وہ چینج ہو چکا ہے۔ اگر کسی اسٹیٹ کو بہت زیادہ اگریسڈ کیا جا رہا ہے تو پھر یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن اپنی سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن کے ذریعے وہاں یوز آف فورس کرے گی اور اسے پنش کرے گی۔ جیسے یو این او کے پیس پیکٹس ہوتے ہیں، یہ پھر اپنے ڈیفرنٹ ممبر کنٹریز کے ذریعے ملٹری ارینج کرتے ہیں اور پیس پیکٹس ڈیفرنٹ کنفلکچول ایریاز میں بھیجتے ہیں تاکہ وہاں سچویشن کو کنٹرول کیا جا سکے۔ لیگ آف نیشنز کے آرٹیکل 10 میں یہ چیز بیان کی گئی تھی کہ جو بھی اگریشن ہوگا تو اگریشن کے خلاف
सर्वाइवल हर स्टेट का हक है, लेकिन ये इस आर्टिकल 10 में सिर्फ बयान किया गया था। लेकिन इसके रिस्पॉन्स का कोई मैकेनिज्म बयान नहीं किया गया था कि अगर ऐसा होगा तो इस मैकेनिज्म के जरिए इस चीज को अवॉइड किया जाएगा। तो इस तरह की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं थी, इसलिए ये कोई इतना इफेक्टिव प्रूव नहीं हुआ। तो इसी तरह से 1945 में जब यूनाइटेड नेशंस का चार्टर आया तो उसके आर्टिकल 24 में ये चीज़ प्रोटेक्ट की गई कि किसी भी स्टेट की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को नहीं छेड़ा जाएगा और उसकी जो पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस है उसे भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। जितनी भी स्टेट्स हैं वो यूएनओ की मेंबर्स हों या ना हों, उन तमाम की पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को यकीनी बनाया जाएगा। और ये किस तरह से किया जाएगा, ये चैप्टर 7 में बयान किया गया है। तो जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का डिफेंस है वो यूनाइटेड नेशंस के पीस ऑपरेशंस के जरिए गेन किया गया, जिसे इनिशियली पीस कीपिंग मिशंस कहा गया, जिसमें डिफरेंट मेंबर्स स्टेट्स से मिलिट्री लेकर अंडर द अम्ब्रेला ऑफ यूएन उन कॉन्फ्लिक्चुअल एरियाज में जाते थे और पीस को मेंटेन करने के लिए अपना रोल अदा करते थे। वेस्टर्न कोलेशन ने इसमें बहुत रोल अदा किया, यानी यूनाइटेड नेशंस के कोई भी ऑपरेशंस हों तो उसमें जो इनके अलायंसेस हैं या उनकी जो मिलिट्री है उसने इसमें पार्टिसिपेट किया। यानी कहीं भी अगर कोई डिस्टरबेंस हो तो आज की दुनिया में ये तमाम कंट्रीज की मुश्तरका जिम्मेदारी है कि वो इसे ख़त्म करें। यानी हर मुल्क अपनी हिफाजत अकेला नहीं करता, बल्कि इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस खास तौर पर यूनाइटेड नेशंस मिलकर पीस कायम रखने की कोशिश करती है। अगर कहीं मसला हो तो कई ममालिक मिलकर यानी मल्टीलैटरल इंटरवेंशन करते हैं। यानी जो सिक्योरिटी प्रोटेक्शन है वो बेसिकली मल्टीलैटरलिज्म के जरिए अचीव की जाने लगी। नंबर 2 पे है रीजनल सिक्योरिटी। यानी रीजनल सिक्योरिटी ने ट्रेडिशनल सिक्योरिटी इश्यूज को किस तरह से चेंज किया है या क्या इसमें रोल है, ये हम इसमें देखेंगे। नाजरीन, रीजनल सिक्योरिटी के मसाइल को मिलकर हल करने के तरीके दुनिया के मुख्तलिफ रीजन्स को बदल रहे हैं। यानी आजकल कंट्रीज अकेले अपने सिक्योरिटी इश्यूज जैसे जंग, दहशतगर्दी, टेरिटोरियल और बॉर्डर इश्यूज जैसे मसाइल को हल करने के लिए एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। वो मिलकर फैसले करते हैं, मालूमात शेयर करते हैं, जिसकी वजह से वार्स कम हो रही हैं, पीस कायम करने में आसानी हो रही है, कंट्रीज के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। यानी एक रीजन में जो स्टेट्स हैं उनकी सॉवरेनिटी ने ये फैसला किया कि हम कुछ मैकेनिज्म्स सेट करते हैं, यानी जिससे एस्केलेशन प्रिवेंट की जा सके। एस्केलेशन का मतलब है यूज ऑफ फोर्स या वार का हो जाना, किसी कॉन्फ्लिक्ट का इंटेंसिफाई हो जाना। तो वार को अवॉइड करने के लिए कोई भी थ्रेट हो जाता है तो उसमें एस्केलेशन को रोकने के लिए और आर्म्ड फोर्स के यूज को अवॉइड करने के लिए कोई मैकेनिज्म्स होने चाहिए। और ये जो मैकेनिज्म्स हैं वे यूरोप में 1970s से 1990s तक यूज किए गए और इसमें इस तरह के इंस्टीट्यूशंस बनाए गए जिससे कोऑपरेशन किया जाए, जैसा कि नेटो या यूरोपियन यूनियन। नेटो या यूरोपियन यूनियन का पर्पस था कलेक्टिव सिक्योरिटी और कोऑपरेशन वगैरह। आसियान यानी एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस ने ARF यानी एशियन रीजनल फोरम के जरिए और SCO यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जरिए
ایشیا میں کوآپریشن کیا گیا، تو ان سب میں چائنا کا بہت اہم رول ہے۔ چائنا کا رول شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں بھی ہے اور ARF میں بھی ہے۔ تو یہ جو سیکیورٹی کوآپریشن کی جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، اس میں بہت سارے پولیٹیکل ایگریمنٹس ہوتے ہیں، ٹریٹیز ہوتی ہیں، بہت ساری اس کے نیچے آرگنائزیشنز بنائی جاتی ہیں جن کا پرپس ہوتا ہے صرف کوآپریشن۔ اس میں اس ریجن کی بھی سٹیٹس ہوتی ہیں اور ریجن کی آؤٹ سائڈ سٹیٹس بھی اس میں کوآپریٹ کر سکتی ہیں۔ تو یہ جو میکنزمز ہیں، اس کے لیے جو فٹ نیم آتا ہے وہ ہے ریجنل سیکیورٹی پارٹنرشپ، یعنی ریجن کی جو سیکیورٹی ہے اس کے لیے اس ریجن کی سٹیٹس نے پارٹنرشپ کر لی ہے اور وہ کلیکٹیولی اب اس پہ ریئیکٹ کریں گے۔ نمبر 3 پہ ہے نیوکلیر ویپنز۔ ناظرین، نیوکلیر ویپنز کا مقصد بیسیکلی جنگ لڑنا نہیں ہوتا بلکہ جنگ سے اوائڈ کرنا ہوتا ہے۔ یعنی نیوکلیر ویپنز کا کنسپٹ یہ ہے کہ اگر پاکستان کے پاس نیوکلیر ویپنز ہیں تو یہ انڈیا کو ایک سگنل دے رہا ہے کہ آئی ہیو نیوکلیر ویپنز، سو ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ می، ادروائز آئی ریئیکٹ اینڈ پنش یو۔ نیوکلیر ویپنز کا بیسک مقصد ہوتا ہے ڈرانا، یعنی ایک سٹیٹ کے پاس اگر نیوکلیر ویپنز ہیں تو دوسری سٹیٹ جس کے ساتھ اس کے کوئی کلیشز ہیں تو وہ اسے ڈرا رہا ہے کہ میرے پاس نیوکلیر ویپنز ہیں، نہ کہ اس کا پرپس یہ ہے کہ میں یہ نیوکلیر ویپنز استعمال کروں گا اور وار کو ون کروں گا۔ اور جو نان نیوکلیر ویپنز جنہیں کنونشنل ویپنز کہتے ہیں، جن میں عام طور پر ٹینکس، آرمز وغیرہ آ جاتی ہیں، ان کا پرپس کچھ اور ہوتا ہے۔ جیسے جیسے یہ ویپنز ایڈوانسڈ ہو رہے ہیں، ان کا مقصد بھی کچھ حد تک ڈیٹر کرنا ہے۔ لیکن اگر ہم پرانے وقتوں میں دیکھیں تو ویپنز اس لیے اچیو کیے جاتے تھے کہ تاکہ ان کو یوز کر کے وار کو ون کیا جا سکے۔ تو جو کنسپٹ ہے سیکیورٹی کا، وہ نیوکلیر ویپنز کے آنے سے کس طرح سے چینج ہوا ہے وہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔